बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। एवन टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि एएसपी गंबट नुमान जफर की सरबराही में मुहर्रम अल हराम के सिलसिले में मजहबी रहनुमाओं से मीटिंग, जिसमें मुख्तलिफ थानों के एसएचओज और मजहबी रहनुमाओं ने शिरकत की। एएसपी गंबट नुमान जफर ने मीडिया को बताया कि मुहर्रम अल हराम के सिलसिले में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए जाएंगे। मुख्तलिफ शहरों में दाखिली और खारजी रास्तों पर पुलिस की भारी नफरी तैनात की जाएगी और सीसीटीवी कैमरे भी लगाए जाएंगे। मजहबी रहनुमाओं ने मुहर्रम के दौरान पुरअमन रहने और इंतजामिया के साथ ताउन की यकीन दहानी भी कराई है। इस्लामाबाद के थाना खन्ना की हुदूद कुरी रोड की रिहायशी खातून और उसकी फैमिली के साथ छोटी सी बात पर हुई जुल्म की इंतहा। पीने के पानी के पाइप पर झगड़ा तूल पकड़ गया। इसी हवाले से मजीद बात करते हैं हमारे नुमाइंदे बशीर मलिक से। जी बशीर, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद है इस्लामाबाद का इलाका है कुरी रोड। अगर मेरा कैमरा मैन ये दिखाए, ये माँ और बेटा एक छोटी सी बात के ऊपर, पड़ोसियों के पानी के पाइप के ऊपर झगड़ा हो गया। वो झगड़ा इतना शदीद हो गया कि उन लोगों ने इनके ऊपर आकर तशद्दुद इनके ऊपर कर दिया और सोटियां और लाठियों का बेदर्दा इस्तेमाल किया। इस हवाले से इनसे मजीद बात करते हैं, आखिर क्या वजह है जिस वजह से उन लोगों ने आपके ऊपर आकर तशद्दुद किया। सर, ये मेरे शौहर के साथ जो तनाज़ा है खर्चे का, उसके ही किराए के गुंडे उन्होंने भेजे थे। ये कल हमारे दरवाजे के आगे नाली का कचरा डाल दिया, मेरे पानी का पाइप काट के उसमें ठूस के एक प्री प्लान मर्डर बनाया इन्होंने। मुझे मर्डर करने की धमकियां आ रही हैं, तो जिसकी एफआईआर दरखास्तें मैंने दी हुई हैं थानों में, लेकिन कोई रद्द अमल नहीं हो रहा। थाने वाले मेरे साथ सपोर्ट नहीं कर रहे। एफआईआर को भी मैंने दी हुई है, जो थ्रेड आ रही है उसके खिलाफ मैडम शुभाना के पास पड़ी हुई है सर। तो ये कल इन्होंने वो प्री प्लान मॉडल तैयार किया, हमें हम पे डंडों से वार किया। 3 औरतें, हम घर में अकेली थी, मेरी बेटियां 2 और मैं। बेटा मेरा जॉब पे था, बाहर गया हुआ था। फिर बेटी ने इसको कॉल की, तो बाद में जब ये आया तो हम पे तशद्दुद हो रहा था। मुझे उन्होंने एक ब्लॉक मारा कमर में, जिससे मेरी कमर फ्रैक्चर है। मेरा कोई एक्सरा नहीं हुआ अभी तक, बैक साइड का कोई एक्सरा नहीं हुआ और मेरे बेटे का सर का एक्सरा नहीं हुआ सर। सीटी स्कैन भी हमने प्राइवेट कराया है। हमारा सपोर्ट नहीं हो रही। मैं थाने 2 दफ़ा जा चुकी हूँ कल से, अभी तक एफआईआर नहीं हुई। दरखास्त तो उन्होंने रख ली है, लेकिन अभी तक एफआईआर नहीं काटी। ये शफीक नाई और इसके 4 बेटे हैं और इसके साथ 3 औरतें, सब ने मिल के हम तीनों पे हमला किया, माँ बेटियों पे। और हमें इतना शदीद ज़ख्मी किया कि मुझे 15-20 टांके ये आए ना सर। ये मैंने बालों से ढंका हुआ है। मेरे सारे कपड़े लहूलुहान हो गए थे, मैं नीचे गिर गई थी। बच्चियों को बचाते, मेरे बच्चियों को घसीट के अंदर ले जा रहे थे। 19 को मेरी पेशी थी और इससे पहले ये मेरा मर्डर करना चाहते थे। इस हवाले से मजीद इनसे बात करते हैं, इनके बेटे से, जो मेहनत मजदूरी करके यहाँ पे रिक्शा चलाते हैं, अपने घर का काम कर रहे थे, अपने घर का सिलसिला चलाते थे और यही घर के कफील है जो घर का इन्हीं के ऊपर घर चल रहा था। अभी ये यहाँ पे बैठे, यहाँ पे इतने शदीद जख्मी हो चुके हैं, ना ये बाहर निकल सकते हैं ना बैठ सकते हैं, अभी बड़ी मुश्किल से खड़े हुए हैं। इस हवाले से मजीद उनसे बात करते हैं, आखिर उनके साथ क्या हुआ। सर, ऐसा हुआ कि जब मुझे मेरी छोटी बहन ने फ़ोन किया कि घर आओ, वालदा के ऊपर वो तशद्दुद कर रहे हैं लोग, पानी की पाइप की वजह से लड़ाई हुई है। मैं घर आया तो देखा तो आगे वालदा को पीट रहे थे, कोई ब्लाक से मारा था, कोई डंडों से मारा था। जो ही मैं गली में एंटर हुआ, 4 बंदों ने मुझे पकड़ लिया, कोने में लगा के मुझे मारा, डंडों से मारा। इसके सिलसिले में मेरा भी सर फट गया, मुझे 6 टांके मुझे आए, बाजू में लगी। बहुत हमारे साथ तशद्दुद किया, मेरी बहनों को मारा उन्होंने, मेरी वालदा को मारा। तो अभी तक हमारे साथ कोई कानूनी सपोर्ट नहीं की गई। जी बिल्कुल, आपने जैसा कि सुना है, उनकी फैमिली जो है इन खवातीन की, ये कह रहे हैं हमारे साथ अभी तक ताहाल पुलिस ने कुछ भी ना किया। दरखास्त देने के बावजूद बड़ी मुश्किल से मेडिकल तो हुआ है, लेकिन हमें इलाज के लिए बाहर से प्राइवेट से इलाज अभी हम करवा रहे हैं। उन्होंने अपील की है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से, आईजी इस्लामाबाद से, हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, इनके खिलाफ फौरी तौर पर कार्रवाई की जाए। ताहाल अभी तक पुलिस खन्ना खामोश तमाशाई का रोल अदा कर रही है। कैमरामैन उमैर मलिक के साथ बशीर मलिक, A1 टीवी, इस्लामाबाद। सरहारी शहर के मेडिकल सेंटर पर अफसोसनाक वाकया पेश आया। 25 साल नादिया चांडियो डिलीवरी ऑपरेशन के दौरान डॉक्टर की लापरवाही की वजह से दम तोड़ गई। नादिया के वर्सा ने जज्बाती होकर खानगी अस्पताल के शीशे तोड़ दिए। वर्सा ने एहतजाज करते कहा है कि डॉक्टर का अमला तजर्बाकार नहीं है, यहाँ सेंटर में किसी किस्म की सहूलियात मुयस्सर नहीं।
जिस वजह से नादिया चांडियो की मौत वाकई हुई। जाए वकूअ पर सरारी पुलिस पहुंची और लाश को पोस्टमार्टम के लिए रवाना कर दिया। वर्षा ने मुतालबा किया है कि बिना तजर्बाकार डॉक्टर्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए और हमें इंसाफ फराहम किया जाए। दूसरी जानिब मेडिकल सेंटर के अमले ने मौक़िफ़ देते हुए मीडिया को बताया कि मरीज ऑपरेशन की वजह से नहीं, हार्ट अटैक की वजह से उसकी वफात हुई है। आगे बढ़े आपको बताएं कि सकरान में सहाफ़त की बुनियाद रखने और इक़बाल मुतारिफ कराने वाले ख़ानदान के मुतालिक सहाफ़ी मरहूम काजी सरफराज मेमन की 33वीं बरसी और काजी अल्लाह वली मेमन ऑडिटोरियम के इफ्तिताह की तकरीब सकरान प्रेस क्लब में मुनाकिद की गई। मज़ीद तफ़सीलात बता रहे हैं सकरान से GM लगारी अपनी इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, सकरान में सहाफ़त का बुनियाद रखने वाले और अखबार मुतारिफ कराने वाले ख़ानदान के मुतहरिक सहाफ़ी मरहूम काजी सरफराज मेमन की 33वीं बरसी और काजी अल्लाह वली मेमन ऑडिटोरियम हॉल का इफ्तिताह की तकरीब सकरान प्रेस क्लब में मुनाकिद की गई। उस मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह, MPA गुलाम कादर चांडियो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला शहीद बेनज़ीराबाद के जनरल सेक्रेटरी गुलाम शाह लगारी, हाजी अली नवाज चांडियो, रईस नूर अहमद लाखो और काजी जावेद सनाई ने अपने अलग अलग खिताब में कहा कि काजी ख़ानदान ने सकरान में जो सहाफ़त की वो साफ़ सुथरी सहाफ़त की है, जो आज तकरीबन आधा सदी से भी ज़्यादा टाइम गुजरने के बावजूद भी ख़ानदानी सहाफ़त जारी है। उन्होंने मज़ीद कहा कि काजी सरफराज मेमन ने MRD तहरीक में नुमाया सहाफ़ती किरदार अदा किया, जिस जुर्म में मिलिट्री फोर्स ने उसे गिरफ़्तार करके गुम भी किया था और फिर कुछ टाइम के बाद उन्होंने उसे आज़ाद कर दिया था, लेकिन उन्होंने आमरत का सामना करते हुए भी अपनी साफ़ सुथरी सहाफ़त की जिम्मेदारी को बरकरार रखा। उन्होंने मज़ीद कहा कि आज सकरान प्रेस क्लब सेमिनार हॉल का नाम काजी अल्लाह वली मेमन ऑडिटोरियम हॉल रख कर सहाफ़ती हक अदा किया गया है। हमने सकरान प्रेस क्लब का माजी में भी साथ दिया है और आइंदा भी साथ जारी रहेगा। तकरीब में सैयद शायान अली शाह, सैयद शेरियार शाह, रईस वहीद अली राहू, रईस अता मोहम्मद उन्नड़, अली शान उन्नड़, डॉक्टर इम्तियाज़ चांडियो, अता मोहम्मद सियाल, फरहान अहमद लगारी, अमजद खानजादा और राजा खानजादा समंत सकरान की सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। उस मौके पर तकरीब में आने वाले मेहमानों को सकरान प्रेस क्लब के साबिक सदर मसूद उमरानी ने इस्तकबालिया पेश किया। जी रहीम यार खान में थाना रुकनपुर पुलिस ने मुलजमान के फरार की कोशिश को नाकाम बना दिया। पुलिस का बरवक्त रिस्पांस मुलजमान के मुसलसल ताक़ुब और घेराव पर क्रिमिनल से पुलिस मुकाबला दो तरफा फायरिंग के नतीजे में रिकॉर्ड याफ्ता डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार हो गया। असला और मोटरसाइकिल बरामद। पुलिस की बारीक नफरी का इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। गिरफ्तार मुलजिम की शिनाख्त अली रजा मोची के नाम से हुई है। गिरफ्तार मुलजिम डकैती, नकबजनी और मोटरसाइकिल चोरी जैसी 8 से ज्यादा संगीन वारदातों का रिकॉर्ड याफ्ता निकला। गिरफ्तार मुलजिम से पिस्टल, 30 बॉल गोलियां और मोटरसाइकिल बिला नंबर बरामद करके कार्रवाई शुरू कर दी गई। पुलिस अवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम वक्त अलर्ट रहते हुए इलाके में गश्त कर रही है। जराइम का इंसदाद करते हुए क्रिमिनल से आनी हाथों से निपटा जाएगा। मुहर्रम अल हराम में अमन अमान के लिए कारवान जिले अमन कमेटी रावलपिंडी का काहुटा में इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें सीनियर पुलिस अफसरान और उलमाए किराम ने शिरकत की और तहसील भर में अमन अमान बरकरार रखने, इत्तेहादो इत्तफाक कायम रखने पर जोर दिया गया। मजीद अहवाल बता रहे हैं काहुटा से राजा परवेज इकबाल। अमन व अमान का क़याम हम सब की जिम्मेदारी है। मुहर्रम उल हराम में अमन व अमान के क़याम के लिए कारवान ज़िला अमन कमेटी का काहुटा में इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें सीनियर पुलिस अफसरान व उलमाए कराम ने शिरकत की। इजलास में DSP सिक्योरिटी मिर्ज़ा ताहिर सिकंदर, DSP काहुटा चौधरी असर अली, असिस्टेंट कमिश्नर काहुटा यासिर रिजवान, जबकि हाफिज़ इकबाल रिजवी, मुफ्ती मोहम्मद कासिम, मौलाना उस्मान उस्मानी व दीगर उलमाए कराम ने शिरकत की। इस मौके पर मुकर्रिरीन ने कहा कि कारवान अमन हर साल की तरह भाईचारे और मोहब्बत का पैगाम जाएगा। मुल्क में अमन का गहवारा बनाना है। तमाम उलमाए कराम अकाबरीन अमन के क़याम और मोहब्बत की अगादत के लिए इकट्ठे हैं। इत्तेहाद और इत्तफाक कायम रखने के लिए हर मुकातबे फ़िक्र का ताउन नागुज़ीर है। अमन कमेटियाँ इंतज़ामिया की मदद और मुआशरे में अमन क़याम के क़याम में अहम किरदार अदा करती हैं। इजलास के अख्ताम पे थाना काहुटा से कल्लर चौक तक वाक़ का भी एहतमाम किया गया। आखिर में मुल्क व मिल्कत की सलामती खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ फरमाई गई। कैमरामैन इफ्तिखार अहमद के साथ राजा परवेज़ इकबाल, A1 TV काहुटा।
RPO سہیوال, DPO سہیوال, کمشنر سہیوال اور ڈپٹی کمشنر سہیوال کا محرم الحرام کے حوالے سے مرکزی جلوس کے روٹس کا وزٹ کے دوران امام برگاہ قصر بطول A کیٹیگری کے مرکزی جلوس کے روٹس کا دورہ کیا. اس موقع پر پولیس افسران کے ساتھ ساتھ ضلع انتظامیہ کے تمام افسران اور ممبران امن کمیٹی بھی موجود تھے. RPO سہیوال نے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. امام بارگاہ قصر بطول میں امن کمیٹی کے ممبران اور جلوس کے منتظمین سے ملاقات کی اور سہولیات کے بارے میں دریافت کیا. DPO سہیوال نے سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے بریفنگ دی. RPO سہیوال نے محرم الحرام کے مرکزی جلوس کے حوالے سے فل سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا, جبکہ امن و امان کے قیام کے لیے ممبران امن کمیٹی, علماء کرام اور تاجر برادری کی خدمات کو سراہ کیا. باول نگر کا علاقہ ہیڈ سلمانکی اور دریائے ستلج بوکھا پتن کے مقام پر سطح بلند ہیڈ سلمانکی مقام پر پانی کی آمد اور اخراج 73,251 کیوسک ہے. پانی کے بہاؤ میں اضافے سے لالا امر سنگھ کے قریب حفاظتی بند ٹوٹ گیا. بند ٹوٹنے سے ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں زیراب موزلہ امبا دونا کتب ساڑو کے قریب بینی میاں فخر ایاز ساڑو اور دیگر علاقے سیلاب کی زد میں آ گئے. سینکڑوں افراد بے گھر ہو گئے. اپنی مدد کے تحت منتقل ہونے پر مجبور متاثرین حکومتی امداد کے منتظر ہیں. نہ ہی پناہ گاہ اور نہ ہی میڈیکل کیمپ ہیں اور نہ ہی کھانے پینے کا کوئی بھی انتظام ہے. پاکستان اور چین کے درمیان جوہری توانائی کے شعبے میں ماحول دوست تعاون جاری ہے. کراچی میں چینی ساختہ جدید نیوکلیئر ری ایکٹر سے چلنے والے نئے جوہری پاور یونٹ کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا. چین کی یہ ٹیکنالوجی ماحول کے لیے کیسے فائدہ مند ہے, جانتے ہیں بیجنگ سے شاہد افراز خان کی اس رپورٹ میں. پاکستان کے کراچی نیوکلیئر پاور پلانٹ میں چین کے تیار کردہ تیسری نسل کے نیوکلیئر ری ایکٹر ہوالونگ 1 سے چلنے والے نئے نیوکلیئر پاور یونٹ کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا ہے. کراچی یونٹ 5 پاکستان کا تیسرا نیوکلیئر پاور یونٹ ہے جو ہوالونگ 1 ری ایکٹر استعمال کر رہا ہے. یہ دنیا بھر میں جدید ترین نیوکلیئر پاور ٹیکنالوجیز میں سے ایک ہے. چینی ماہرین کے نزدیک یہ توقع ہے کہ یہ یونٹ پاکستان میں سالانہ 40 لاکھ سے زائد گھرانوں کو تقریباً 10 ارب کلو واٹ بجلی فراہم کرے گا. اس وقت چین اور پاکستان نے مل کر 6 نیوکلیئر پاور یونٹس تعمیر کیے ہیں جو مقامی لوگوں کو ہر سال تقریباً 30 ارب کلو واٹ صاف بجلی فراہم کر سکتے ہیں. یہ 9 ملین ٹن سے زائد معیاری کوئلے کی کھپت اور 24 ملین ٹن سے زائد کاربن ڈائی آکسائڈ کے اخراج میں کمی کے برابر ہے. ہوالونگ 1 منصوبہ چین میں مقامی سطح پر تیار کردہ تیسری نسل کا ری ایکٹر ہے جس کا شمار دنیا کے انتہائی جدید جوہری توانائی ری ایکٹرز میں ہوتا ہے. یہ چین کی 3rd جنریشن پریشرائز واٹر ری ایکٹر ٹیکنالوجی پر مشتمل ہے اور سیکیورٹی کے اعلیٰ ترین بین الاقوامی معیار پر پورا اترتا ہے. ہوالونگ 1 جوہری توانائی کے پیداواری منصوبے کے برآمد نے عالمی سطح پر بھی شاندار نتائج حاصل کیے ہیں اور پاکستان کے علاوہ سعودی عرب، ارجنٹائن اور برازیل سمیت 20 سے زائد ممالک اور خطوں نے چین کے ساتھ تعاون کی خواہش کا اظہار کیا ہے. چین اپنے تمام شراکت داروں کے ساتھ مل کر بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی سبز ترقی کو فروغ دینے کے لیے کوشاں ہے اور پاکستان کے تناظر میں چین پاکستان شفاف توانائی تعاون سے ایک جانب جہاں پاکستان میں توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے میں مدد ملے گی وہاں اس سے موسمیاتی تبدیلی جیسے مسئلے سے بھی نمٹا جا سکے گا. شاہد افراز خان، بیجنگ. کراچی سوراب گو ٹاؤن کے چیئرمین لالا عبدالرحیم نے سوراب گو ٹاؤن کی 8 یوسیز میں جا کر عوام کے مسائل سننے کے لیے کلی کچہریوں کا انعقاد کیا. یوسی 5 کے علاقے خادم سلنگی گوڑ میں کلی کچہری میں یوسی 5 کے چیئرمین سلطان بلیتی سمیت دیگر نے شرکت کی. اس موقع پر ہمارے نمائندے نبی بخش خاص کلی سے گفتگو کرتے ہوئے رہنماؤں نے مزید کیا کہا, آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا دبنگ جالا ببر شیر سوراب کوٹ چیئرمین لالا عبدالرحیم صاحب نے عوام سے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ رب نے چاہا تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے میں خدمت کروں گا, تو وہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے. آج یوسی 5 خادم حسین سولنگی گوڑ سے انہوں نے اس کا آغاز کر دیا ہے. چنڈیگڑھ پولیس کی جانب سے محرم الحرام کے دوران امن و امان برقرار رکھنے کے لیے سیکیورٹی انتظامات مکمل. محرم الحرام میں ضلع بھر میں کل 258 جلوس نکالے جائیں گے. 685 مجالس کا انعقاد ہوگا. چنڈیگڑھ محرم الحرام میں 32 جلوس کیٹیگری اے، 66 جلوس کیٹیگری بی، 160 جلوس کیٹیگری سی کے ہوں گے. 70 مجالس کیٹیگری اے، 193 مجالس کیٹیگری بی اور 422 مجالس کیٹیگری سی کے ہوں گے. مجالس جلوسوں پر 1500 سے زائد پولیس افسران اور
کے جوان اور پاک فوج کے دستے سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے. اساس جلوسوں مجالس پر سیکیورٹی ڈیوٹی ہوگی. لیڈ فورس کی ٹیمیں تعینات ہوں گی. جلوسوں مجالس کی CCTV کیمروں، سرویلنس وہیکلز، ڈرون کیمروں سے کنٹرول روم میں مانیٹرنگ کی جائے گی. آگے بڑھے آپ کو بتائیں کہ جعفر آباد پولیس کی اہم کارروائی کراچی، مستونگ سمیت نصیر آباد ڈویژن کے مختلف علاقوں میں قتل، اغوا، ڈکیتی اور رازدانی کے واردات میں مطلوب بین الصوبائی گروہ کے سرگنا کو 2 ساتھیوں سمیت پولیس مقابلے میں گرفتار کر لیا گیا. SSP جعفر آباد نے ڈیرہ الحجات میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ ملزمان گزشتہ رات قومی شاہراہ پر واردات کی نیت سے ڈیرہ الحجات کی جانب آ رہے تھے کہ پولیس پارٹی نے ملزمان سے متعلق DSP سرکل محمد زمان اور ایگل اسکواڈ کے انچارج طارق فیران کو اطلاع دی، جس پر پولیس کی باری نفری نے ان کا تعاقب کر کے 0 فٹ پر ان کا گھیراؤ کیا. ملزمان نے پولیس کو دیکھتے ہی فائرنگ شروع کر دی. پولیس کی جوابی فائرنگ کے بعد شیراز اور صدام علی شیر اور وائدلو کو گرفتار کر کے ان کی قبضے سے 1 عدد کلاشنکوف، 2 عدد پسٹل اور مسروقہ موٹر سائیکل برآمد کر دیا گیا. جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ یہاں کو بلانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو تھوڑی سی آگاہی کریں. پچھلے 1 مہینے سے اپنی وہ کارکردگی کا تھوڑا سا ذکر کریں آپ لوگوں کے سامنے. اصل میں DIG صاحب ہمارے بڑے شیخ منیر صاحب بڑے کنسرنڈ ہوتے ہیں، یہ خاص کر جو پیڈی کرائمز ہوتے ہیں لوگوں کے اور عام لوگ جس سے متاثر ہوتا ہے. بوانا حکومت کی طرف سے پیٹرولیم مصنوعات کی کمی کرنے کے باوجود ٹرانسپورٹرز اپنے منمانے کرایہ وصول کرنے میں مصروف دکھائی دیتے ہیں. کم کرایہ دینے پر سواریوں سے لڑائی جھگڑے پر اتر آتے ہیں. مزید جانتے ہیں ملک جعفر علی کی اس رپورٹ میں. جی بالکل، بوانا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے باوجود ٹرانسپورٹرز اپنی من مانی کر کے زائد کرایہ وصول کرنے سے باز نہ آئے ہیں اور سابقہ کرایہ وصول کر کے لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں. اگر کرایہ کی بات کی جائے تو ٹرانسپورٹر لڑائی کرنے پر اتر آتے ہیں اور سواریوں کو گاڑی سے نیچے اتار دیتے ہیں، جبکہ انتظامیہ اور RT سیکٹری کرایوں میں کمی لانے میں بالکل ناکام دکھائی دیتے ہیں. لہذا شہریوں کی انتظامیہ اور RT سیکٹری سے اپیل ہے کہ ٹرانسپورٹرز کو زائد کرایہ وصول کرنے پر ان کے خلاف کارروائیاں کی جائیں تاکہ شہریوں کی پریشانی ختم ہو سکے. میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے، اس سے بات کرتے ہیں. جی، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی گئی ہے، لیکن اس کا جو ہے نا ایک رد عمل جو ہے اس پر عمل ہوتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ پہلے جتنے کرایے تھے وہی کرایے چل رہے ہیں، کوئی عوام کو ریلیف نہیں دیا جا رہا. اگر پیٹرولیم مصنوعات 5 روپے بھی بڑھتے ہیں تو ادھر سے کرایہ 10 روپے بڑھا دیتے ہیں. ابھی جب 30 روپے ڈیزل کم ہوا ہے، 12 روپے پیٹرول کم ہوا ہے، تو ادھر سے کوئی رد عمل نہیں ہے. کرایہ وہیں کا وہیں کھڑا ہے. جتنا پہلے ہم کرایہ محنت مزدوری کرنے والے آدمی کبھی کہیں جاتے ہیں کبھی کہیں جاتے ہیں، جتنا پہلے کرایہ ادا کرتے تھے اتنا ہی آج بھی کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جیسے ہی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جب اضافہ ہوتا ہے تو ایک یہی ٹرانسپورٹر ہی نہیں بلکہ پھلوں سبزیوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے. اور جب ابھی کمی ہوئی ہے تو وہ قیمتیں بھی وہیں کے وہیں ہیں. اور جب ہم ان سے کرائے کی کمی کا مطالبہ کرتے ہیں تو یہ آگے سے الٹا جو ہے نا ان کے چونچلے سنے نہیں جاتے. ہمارا حکومت وقت سے مطالبہ ہے کہ آپس میں دست و گریبان ہونے کی بجائے ہم غریب عوام کا کچھ سوچیں، اور انتظامیہ سے مطالبہ ہے کہ اس مافیا کو روکیں. ملیر بینس کالونی موڑ پر واقع میڈیکل سینٹر کی جانب سے 1 روزہ مفت طبی کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ماہر ڈاکٹرز نے سینکڑوں مریضوں کا معائنہ کر کے مفت ادویات فراہم کی. مزید جانتے ہیں بلاول ابڑو کی اس رپورٹ میں. ملیر بیس کالونی موڑ پر واقع ندا میڈیکل سینٹر کی جانب سے 1 روزہ مفت طبی کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ماہر ڈاکٹروں نے سینکڑوں مریضوں کا معائنہ کر کے مفت ادویات فراہم کی. ندا میڈیکل سینٹر کی جانب سے لگائی جانے والی مفت طبی کیمپ میں ADHO ملیر ڈاکٹر محمد بخشدانی، ظفر علی مار، حاجی دلمراد حمایتی، ڈاکٹر ناصر، ڈاکٹر رحیم، انسپیکٹر علی محمد دانی سمیت علاقہ موجودین نے طبی کیمپ میں خصوصی شرکت کی. مفت طبی کیمپ میں ماہر ڈاکٹر اشفاق علی عباسی، ڈاکٹر عادل شیوان، لیڈی ڈاکٹر مہانور، ڈاکٹر عروج، ڈاکٹر ممتاز بھٹو سمیت دیگر امراض کے ماہر ڈاکٹروں نے فرائض انجام دیے. اس موقع پر ندا میڈیکل سینٹر کے منتظمین ایاز علی وارو نے کہا کہ مفت میڈیکل کیمپ کے انعقاد کا مقصد غریب اور نادار مریضوں کی مدد کرنا ہے. مہنگائی کے ستائے بیمار افراد جو کہ علاج کراتے ہیں قاصر ہیں، ان کی اس کیمپ کے ذریعے کسی حد تک مدد کرنا ہمارا مقصد ہے. آج اس کیمپ کے توسل سے اعلان کیا جاتا ہے کہ ہر ماہ اس طرح کی مفت میڈیکل کیمپ لگائی جائے گی، جس میں مفت چیک اپ کے ساتھ مفت ادویات فراہم کی جائے گی. کیمرامین ٹیم کے ساتھ بلاول علی ابڑو، A1 TV نیوز، ملیر، کراچی. میرپور خاص میں عوامی ڈپٹی میئر جنید بلند نے ٹاؤن میر شہر محمد طاہر کی UC5 کا دورہ کیا اور رہائشی علاقے کے درمیان موجود کچرے کے ڈھیر کو ختم کروایا. اس موقع پر ڈپٹی میئر جنید بلند کا کہنا تھا کہ چیئرمین بلاول بھٹو کی واضح ہدایت ہے کہ عوامی مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے.
गाजी अहमद में सिंध की मशहूर दरगाह बुजुर्ग सैयद आलम पीर के मुतवल्ली सैयद अनायत शाह और बेटी सैयद अनीता शाह का बिरादरी के अफराद की जुल्म और ज्यादतियों के खिलाफ सख्त एहतजाज इंसाफ का मुतालबा। अवामी प्रेस क्लब गाजी अहमद में सैयद अनायत शाह की बेटी सैयद अनीता शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि बिरादरी के लोग सैयद फिदा हुसैन शाह समेत दीगर ने असले के जोर पर यरगमाल बना के सख्त तशद्दुद का निशाना बनाया और बाद में मकान पर कब्जा करने की कोशिश की। उन्होंने मजीद कहा है कि गाजी में पुलिस को दरखास्त भी दी गई लेकिन अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। IG सिंध DIG SSP शहीद बेनज़ीराबाद को अपील करते हैं कि फौरी तौर पर नोटिस लेकर जवाबदारों को गिरफ्तार करके हवालात में बंद करें, वरना हम इंसाफ के खातिर सख्त एहतजाज करेंगे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि ननकाना साहिब में डिप्टी कमिश्नर और DPO ने इमाम बारगाह ता हुसैनी बाग तक रूट्स का दौरा किया और इंतजामात का तफसीली जायजा लिया। जुलूसों के रूट्स और मजालिस के मकामात पर सफाई सुथराई समेत फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात को यकीनी बनाने की हिदायत की। डिप्टी कमिश्नर ने बताया कि माजी में जिला ननकाना अमन व अमान का गहवारा रहा, इस साल भी इस रवायत को बरकरार रखा जाएगा। मुहर्रम अल-हराम के हवाले से बेहतरीन और फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। DC मियां रफीक हसन मजालिस और जुलूसों की फुल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए तमाम वसाइल बिल्कुल लाए जा रहे हैं। जुलूसों के रूट्स और मजालिस के मकामात की चेकिंग बजरिया टेक्निकल आलात की जा रही है। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।